अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हरमीत सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज सोमवार की सुबह आप सबको सुबह खैर। गुज़र 24 घंटों के दौरान बहुत कुछ हुआ है जो बताएंगे इसी व्लॉग में। हिजबुल्लाह जनूबी लेबनान में पोजीशन संभाल ली हैं। 2024 अमेरिका असलहे की रिकॉर्ड साज फरोख्त। नए यूक्रेनी देहातों पर रूस का कब्जा हो चुका है। सबसे पहले तो बात करेंगे, इस वक्त आपको पता है कि कल रात को मैंने खबर दी थी और मैंने आपको बताया था कि चूंकि 60 दिन मुकम्मल होने के बाद भी वहां पर सूरत हाल ये है कि लेबनानी जब अपने अपने घरों की तरफ आ रहे थे तो उन पर फायरिंग की गई। और कल जो मेरी इतलात थी उस इतलात के मुताबिक तकरीबन 8 अफराद जख्मी हो चुके हैं। कुछ इतलात अभी भी आ रही है, यानी कुछ जख्मियों की इतलात जो है वो अभी भी आ रही है कि किन कितने लोग जो हैं उनकी हलाकत या उनको जख्मी किया गया है। इस हवाले से दुनिया भर के अखबारों ने भी लिखा कि जब आप सीज फायर कर चुके हैं तो फिर क्यों वहां पे फायरिंग हो रही। लेकिन आपको पता है कि इसराइल को इन चीज़ों से फ़र्क नहीं पड़ता और फ़र्क पड़ना भी उसको नहीं चाहिए, क्योंकि उसके साथ जो लोग खड़े हुए हैं और फिर अपने लोग भी उनके साथ खड़े हुए, यानी गजा के अपने लोग भी और लेबनान के साथ जुड़े लोग भी उनके साथ खड़े हैं, तो फिर आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि क्या सूरत हाल है। एक तरफ तो ये सिचुएशन है, दूसरे ने आपको बताते चलें कि इस वक्त जो यानी एक तरफ तो ये जो हमारे पास आ रही खबर वो ये है कि एक रिसर्च इदारे अल्मा की एक रिपोर्ट आई है। उसमें लिखा है कि हिजबुल्लाह जनूबी लेबनान में अपनी पोजीशन संभाल ली है और गुज़िश्ता सुबह यानी जो 26 जनवरी निकल की बात हो रही है कि जनूबी लेबनान के कई इलाकों और शहरी वापस जाने की कोशिश कर रहे हैं। हिजबुल्लाह शहरियों को वापस आने की तरगीब दे रही है और इस अमल को मुनज़्ज़म तरीके से आगे बढ़ा जा रहा है। और यानी ये भी कहा जा रहा है कि इसलिए पेशगी इतला है की गई कि मुलाकात के मकामात वक्त वगैरह मुतयन किए गए थे। रिसर्च इदारे के मुताबिक अंदाज़ा है कि हिजबुल्लाह के ऑपरेटिव मैदान में मौजूद हैं और सिक्योरिटी भी दे रहे हैं। अब तक इसराइल व लेबनानी फ़ौज वाक़यात को रोकने और हिजबुल्लाह के पहुँचने के अपने मिशन को पूरा करने में नाकाम रही है। कुछ मामलात में लेबनानी फ़ौज की बाबत देखा गया कि ऐसा लगता है कि वो ऐसा करने से कासिर है या नहीं जानते। लेबनानी शहरी अपने वतन वापस जाना चाहते हैं और उन्हें तहफ़्फ़ुज़ की ज़रूरत है। हिजबुल्लाह के नुक्ता नज़र से उससे ये जवाज़ मजबूत होता है कि उन्हें वहाँ क्यों होना ज़रूरी है, क्योंकि लेबनान फ़ौज शहरियों की हिफाजत खुद नहीं कर सकती। अवाम फ़ौज मज़ामत का ताउन आज पहले से ज़्यादा मुताल्लिक़, यानी एक तरफ तो फौज की सिचुएशन देखा जाए, यानी लेबनान की अपनी फौज जो है वो उससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कहीं ना कहीं कमज़ोरी दिखाई दे रही है, क्योंकि कल जो गोलियां चलाई गई हैं, कल जो चीज़ें चलाई गई हैं उसमें लेबनान फौज को करना चाहिए था, अपना किरदार अदा करना चाहिए, जो उन्होंने नहीं अदा किया। किरदार ऐसे अदा करना चाहिए कि आप अगर मुआहदा कर रहे हैं और आप सारी चीज़ें कर रहे हैं कि भाई साहब ये चीज़ होगी, ये चीज़ अगर हमारे लोग आ रहे हैं, ऑलरेडी सीज फायर हुआ है, तो फिर ऐसी सूरत हाल में आप क्या कर रहे हैं, यानी आप फायरिंग क्यों करें और आवाम पर क्यों फायरिंग है। तो यहाँ पे गम और गुस्सा पाया जा रहा है और अवाम जो है वो अब हिजबुल्लाह का साथ ज्यादा दे रही, क्योंकि वो कह रही है फौज हमारी तो अल्लाह माफ करे बड़ी बेगैरत किस्म की फौज है। तो हिजबुल्लाह इस बात पे भी, उसमें भी गम और गुस्सा पाया जा रहा है और वो इस बात पर अब मुख्तलिफ जगहों में उन्होंने पोजीशन संभाली कि हमारी अवाम को मारा जा रहा है और जो लेबनान की फौज है वो खामोश तमाशाई बनी बैठी है। तो इस किस्म की चीजें भी आ रही हैं जैसे आप अंदाजा लगा सकते। दूसरे ने आपको बताते चले कि अमेरिका महकमा खारजा के मुताबिक 2024 में दुनिया भर की हुकूमत को अमेरिकी हथियारों की फरोख्त 29%, माजत चाहता हूँ मैं रात को मेरी पूरी नींद नहीं हुई है, 29% इजाफे के साथ 318.7 बिलियन डॉलर रिकॉर्ड सतह पर पहुंच गई है। ये असलहा इन्होंने बेचा है। इसमें इसराइल को 18.8 बिलियन डॉलर मालियत की जेट फाइटर की फरोख्त भी शामिल है। हालांकि इसराइल को गजा में नस्लकुशी के इल्जामात का सामना है। बाइडन इंतजामिया के आखिरी साल के दौरान अमरीकी हथियारों की फरोख्त के आदाद और शुमार जारी किए गए, जो आलमी अदम इस्तेहकाम और आलमी कशीदगी में इजाफे के दरमियान सामने है। आप मुझे एक बात बताएं, यही अमरीका सैंक्शंस लगाता है ईरान पे कि भाई आप असलहा बनाते हो, दूसरे ममालिक को भी वार्निंग देता है, पाकिस्तान को भी वार्निंग देता है कि भाई साहब आप जो चीजें बना रहे हो चाइना के साथ ये नहीं बनाए जाओ। लेकिन वही अमेरिका क्या कर रहा है, वही अमेरिका खुद इतना असलहा बिलियंस ऑफ डॉलर जो है वो असलहा बेच रहा है दुनिया को। दुनिया भर में तबाही फैलाने का सबसे मैं समझता हूँ जिम्मेदार अमेरिका है। और
جس طریقے سے غزہ میں جو بربریت کا سامنا ہوا، دیگر ممالک میں ہوا، اس سے پہلے عراق میں ہوا، اس سے پہلے شام میں جو کچھ ہوا، یعنی ہر طرف جو قتل و غارت ہے، سو اس کے پیچھے بارود ہے، اور بارود کون پھیلا رہا ہے؟ امریکہ پھیلا رہا ہے۔ اور امریکہ، میں تو یہی کہتا ہوں کہ اس کی انویسٹمنٹ کیا ہے کہ ایک کو مارو، دو کو لڑاؤ، اور بیچ میں سے دونوں پر اسلحہ بیچو اور دونوں سے پیسہ کماؤ۔ یہی امریکہ کا وتیرہ رہا ہے۔ اور ایک چیز یاد رکھیے گا دوستوں، ساری عمر ایسی چیزیں نہیں چلتی ہیں، چیزیں بدلتی ہیں، اور یہ چیز امریکہ کے تھنک ٹینکر بھی سوچ رہے ہیں کہ کب تک ہم اسلحہ بیچیں گے، کب تک لوگوں کو ماریں گے، کب تک دو کو لڑا کے تیسرا جو ہے فریق بن کے ہم اس کا فائدہ لیں گے۔ تو اب یہ چیز بھی تو سامنے آ چکی ہے۔ دوسرے آپ کو بتاتے چلیں کہ اس وقت مالی سال 2024 میں امریکی کمپنیوں کی براہ راست فوجی فروخت 200.8 بلین ڈالر تک پہنچ گئی ہے، جو 2023 میں 157.5 بلین ڈالر تھی، جبکہ امریکی حکومت کے ذریعے طے پانے والی فروخت یعنی 2023 کے 80.90 بلین ڈالر سے بڑھ کر 2024 میں 117.9 بلین ڈالر تک پہنچ چکی ہے۔ امریکی محکمہ خارجہ نے اپنے بیان میں کہا کہ اسلحے کی فروخت اور منتقلی کو امریکی خارجہ پالیسی کے اہم اوزار کے طور پر دیکھا جاتا ہے، جن کے علاوہ علاقائی اور عالمی سلامتی اور طویل مدتی اثرات ہو سکتے ہیں۔ 2024 میں منظور شدہ فروخت میں ترکی کو فوج کے لیے 23 بلین ڈالر کے F-16 طیارے اور ان کے اپ گریڈنگ، اسرائیل کو 18.8 بلین ڈالر مالیت کے F-15 جنگی طیارے، اور رومانیہ کو 2.5 بلین ڈالر کے MIA-2 جو ہے وہ ایبرامز ٹینک شامل تھے، لیکن ان کے حدود محدود نہیں تھے۔ سو یہ امریکہ کے اسلحہ ہے، میں آپ کو بڑی ریسرچ کر کے چیزیں نکالی گئی ہیں، سو آپ نے اس میں انٹرسٹ بھی لینا تاکہ آپ کی نالج میں اضافہ ہو کہ امریکہ کیا کر رہا ہے، کتنے بلین آف ڈالر کی انویسٹمنٹ ہے، کتنا وہ کماتا ہے صرف اور صرف کس کو، یعنی دنیا میں بے امنی پھیلانے کے لیے۔ روس کے وزارت دفاع نے تصدیق کی کہ ماسکو کی افواج کے یوکرائن کے شمالی مشرق خارکیو علاقے کے گاؤں زاپنی پر قبضہ کر لیا ہے۔ یہ گاؤں اوسکل دریا کے مغربی کنارے پر واقع ہے، جو طویل عرصے تک کریملن اور کیف کے افواج کے درمیان محاذ تھا۔ دوسری جانب یوکرین کے نائب صدر یولیا سویڈینکو نے کہا کہ روس 2022 میں یوکرین پر مکمل حملے کے بعد کیف کی توانائی کی سہولتوں پر 1200 حملے کیے، جن میں بجلی پیدا کرنے کی سہولتیں، تقسیم کے چینلز اور گیس کی سہولتیں شامل ہیں۔ اب معاملہ یہ آ چکا ہے کہ ایک طرف تو ڈونلڈ ٹرمپ کے آنے کے بعد اس نے جو پرسوں تقریر کی، وہ بڑی ٹیٹ قسم کی تقریر تھی، اس میں انہوں نے یہ کہا کہ یوکرائن کے جو صدر ہیں وہ نالائق ہیں، اس کو جنگ لڑنا نہیں آتی ہے۔ اب آپ دیکھیں نا کہ یہ امریکہ کیسے یوز کرتا ہے، وہی بندہ جو اس کا اپنا تھا، جن سے لڑائی لڑی گئی، جن کی وجہ سے روس کے ساتھ ٹاکرا ہوا، جو سب کچھ ہوا، اس کے باوجود اس شخص کو استعمال کرنے کے بعد کیا ہوا کہ اب اس بندے کو ردی کی ٹوکری میں پھینکنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور اس کو کہا جا رہا ہے کہ بھائی صاحب آپ کا استعمال ہم نے اب کر دیا ہے، اب آپ نالائق بھی ہو، نااہل بھی ہو، اور اب آپ کو ہم امداد بھی نہیں دیں گے۔ اور امریکہ کے جو صدر ہیں انہوں نے یہ بات بھی کہی ہے کہ بھائی صاحب اب جو امداد ہے، جس طرح میں نے کہا کہ امداد کا سب سے بڑا پرابلم یہ آ رہا ہے کہ امداد یوکرین کو نہیں دی جائے گی، وہ کہتا ہے کہ اب نہیں دے سکتا، حالانکہ یوکرین کو بہت ضرورت ہے۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ پاکستان کو بھی نہیں دیں گے، پاکستانی نام شامل تو نہیں، لیکن پاکستان بھی ان ممالک میں آتا ہے جن کو امداد ملتی ہے، افغانستان ہو گیا، دیگر بہت سارے ممالک جو ہیں ان کو بھی امداد نہیں ملے گی۔ سو یوکرین کے لیے مسائل بڑھ سکتے ہیں، جو آنے والے مستقبل میں ایسا لگتا ہے کہ وہاں سے نیٹو بھاگ جائے گی، کیونکہ اگر امداد نہیں آئے گی تو نیٹو کا بھاگنا لازم ہے، اور ایسا لگتا ہے کہ ابھی 2-3 گاؤں پر جو ہے روس نے قبضہ کر لیا، اور وہ آگے کی طرف بڑی تیزی سے جو ہے وہ بڑھ رہا ہے۔ اب تک کے لیے اتنے، بہت سارا خیال رکھیے، بہت شکریہ۔